أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum. As you know, we have completed the first half translation of unit number 12, population growth and world food supplies. In our today's lecture, we will complete the second half translation of this unit. So let's start from the very first line of paragraph number 5. Fossil energy, fossil तवानाई is another prime अहम सोर्स वसाइल है, यूज्ड इस्तेमाल होता है फॉर फूड प्रोडक्शन खुराकी पैदावार के लिए. फोसल एनर्जी ग़िज़ा की पैदावार के लिए इस्तेमाल होने वाला एक दूसरा अहम ज़रिया है. Nearly 80% of the world's fossil energy is being used by the developed countries, तरक्की याफ्ता ममालिक. दुनिया में पाई जाने वाली फोसल एनर्जी का करीबन 80% हिस्सा तरक्की याफ्ता ममालिक इस्तेमाल कर रहे हैं. द इंटेंसिव शदीद फार्मिंग टेक्नोलॉजीज़, काश्तकारी की टेक्नोलॉजीज़ ऑफ द डेवलप्ड कंट्रीज़, तरक्की याफ्ता ममालिक की यूज़ इस्तेमाल करते हैं मेसिव अमाउंट्स, एक बहुत बड़ी मिकदार ऑफ फोसल एनर्जी, फोसल तवानाई की फॉर फर्टिलाइज़र्स, जरखेज़ी के लिए, पेस्टिसाइड्स, जरासीम कश अद्वियात के लिए, इरिगेशन, आबादी के लिए, एंड फॉर द मशीन्स और मशीनें के लिए, एज आ सब्सटीट्यूट मुतबादिल फॉर ह्यूमन इंसानी लेबर मजदूरी. तरक्की याफ्ता ममालिक की बढ़ी हुई काश्तकारी की टेक्नोलॉजीज़ इंसानी लेबर के मुतबादिल के तौर पर ज़्यादा मिकदार में फोसल एनर्जी इस्तेमाल कर रही है. इन डेवलपिंग कंट्रीज़, तरक्की पजीर ममालिक में फोसल एनर्जी हैज़ बीन यूज प्राइमरीली बुनियादी तौर पर फॉर फर्टिलाइज़र्स खादें, एंड इरिगेशन और आपाशी टू हेल्प मदद करती हैं मेंटेन बरकरार रखने में यील्ड्स पैदावारें, रेदर दैन टू रिड्यूस कम करना ह्यूमन लेबर इनपुट्स. तरक्की पजीर ममालिक में इंसानी लेबर को कम करने की बजाय फोसल एनर्जी इब्तदाई तौर पर पैदावार की शरह बरकरार रखने के लिए खादों और आपाशी के लिए इस्तेमाल हो रही है. बिकॉज क्योंकि फोसल एनर्जी इज़ आ फिनिट महदूद रिसोर्स ज़रिया है या वसाइल है. क्योंकि फोसल एनर्जी एक महदूद ज़रिया है, इट्स डेप्लीशन कमी एक्सेलरेट्स रफ्तार बढ़ती है, एज पॉपुलेशन आबादी की नीड्स ज़रूरियात फॉर फूड एंड सर्विसेज खिदमात एस्केलेट बढ़ती हैं. आबादी के लिए ग़िज़ा और खिदमात की ज़रूरत बढ़ने से इसकी कमी में इजाफ़ा होता है. थस इस तरह कॉस्ट ऑफ फ्यूल इंक्रीजेस, ईंधन की लागत बढ़ती है, एवरीवेयर हर जगह. इस तरह हर जगह ईंधन की लागत बढ़ती है. सर्टनली यकीनी तौर पर इम्प्रूव्ड बेहतर टेक्नोलॉजी विल असिस्ट मदद करेगी इन मोर अफेक्टिव मौसर मैनेजमेंट इंतज़ामिया में, एंड यूज़ और इस्तेमाल में ऑफ रिसोर्सेज वसाइल के. बट इट कैन नॉट प्रोड्यूस, लेकिन ये पैदा नहीं कर सकती, एन अनलिमिटेड बहुत ज़्यादा फ्लो ऑफ दूस वाइटल अहम नेचुरल रिसोर्सेज कुदरती वसाइल के, डेट आर द रॉ मटीरियल्स हामाल फॉर सस्टेन्ड रुकी हुई एग्रीकल्चर प्रोडक्शन ज़राअत की पैदावार में. यकीनन बेहतर टेक्नोलॉजी से ज़्यादा बेहतर तौर पर मैनेजमेंट करने और वसाइल इस्तेमाल करने में मदद मिलेगी, लेकिन इससे इन अहम कुदरती वसाइल की लामहदूद फरावानी नहीं हो सकती जो कि रुकावट का शिकार ज़रूरी पैदावार के लिए हाम माल की हैसियत रखते हैं. फॉर इंस्टेंस मिसाल के तौर पर फर्टिलाइज़र्स खादें इन्हेंस बढ़ाती हैं द फर्टिलिटी जरखेज़ी को ऑफ इरोडेड नाहमवार सॉइल्स ज़मीन की,
بٹ لیکن ہیومنز انسان کین نوٹ نہیں کر سکتے میک بنا سکتے ٹاپ سل اوپر والی زمین کی سطح. مثال کے طور پر کھادیں کٹی پٹی زمین کی زرخیزی میں اضافہ کرتی ہیں مگر انسان سطح زمین کا اوپر کا حصہ نہیں بنا سکتا. انڈیڈ بلا شبہ فرٹیلائزرز کھادیں میڈ فرام فینٹ محدود فوسل فیولز فوسل ایندھن سے آر پریزنٹلی موجودہ بینگ یوزڈ استعمال کیے جا رہے ہیں ٹو کمپنسیٹ تلافی کرنے کے لیے فار ایروڈڈ ناہموار ٹاپسل سطح زمین. دراصل موجودہ دور میں کٹی پھٹی سطح زمین کو بہتر بنانے کے لیے فوسل ایندھن کے محدود ذرائع سے بنی ہوئی کھادیں استعمال ہو رہی ہیں. پروڈکٹیو ایک پیداوار اینڈ سسٹینیبل قابل اصلاح ایگریکلچر سسٹم ڈپینڈز آن مینٹیننگ برقرار رکھنے میں دا انٹیگریٹی سالمیت آف بایو ڈائیورسٹی مختلف اقسام کے جانداروں. ایک پیداواری اور قابل اصلاح زرعی سسٹم کا دار و مدار ماحول میں پائے جانے والے مختلف قسم کے جانداروں کی سالمیت پر ہے. اسٹریٹجیز حکمت عملی فار دا فیوچر مستقبل کے لیے مسٹ بی بیسڈ آن دا کنزرویشن تحفظ اینڈ اور کیئرفل محتاط مینجمنٹ انتظامیہ آف لینڈ زمین واٹر پانی انرجی توانائی اینڈ بایولوجیکل ریسورسز اور حیاتیاتی وسائل نیڈیڈ ضرورت فار فوڈ پروڈکشن خوراکی پیداوار کے لیے. مستقبل کے خوراکی پیداوار کے لیے حکمت عملیوں کی بنیاد زمین آبی توانائی کی اور حیاتیاتی وسائل کی بقا اور محتاط انتظامیہ پر ہونی چاہیے. یٹ پھر بھی none of these measures اقدامات will be sufficient کافی ہیں to ensure یقین دلانے میں adequate مناسب فوڈ سپلائز فار فیوچر جنریشن فیوچر مستقبل کی جنریشنز نسل کے لیے unless یہاں تک کہ نہ the growth پیداوار in the human population is simultaneously ایک ہی وقت میں curtailed کم کیا simultaneously ایک ہی وقت میں curtailed کم کیا. پھر بھی ان اقدامات میں سے کوئی بھی آنے والی نسلوں کے لیے مناسب غذا کی فراہمی کو یقینی نہیں بنائے گا جب تک ساتھ ساتھ انسانی آبادی میں اضافہ کو کم نہیں کیا جاتا. کئی اسٹڈیز مطالعہ have confirmed تصدیق ہوئی ہے that to maintain برقرار رکھنا a relatively high standard of living قدر اعلیٰ معیار زندگی throughout the world پوری دنیا میں دا optimum زیادہ سے زیادہ ورلڈ پاپولیشن دنیا کی آبادی should be less than کم ہونی چاہیے 2 بلین 2 بلین سے. کئی مطالعات سے تصدیق ہوئی ہے کہ دنیا بھر میں قدر اعلیٰ معیار زندگی برقرار رکھنے کے لیے دنیا کی زیادہ سے زیادہ آبادی 2 ارب سے کم ہونی چاہیے. therefore تاہم فرام ناؤ اب سے انٹل این optimum زیادہ سے زیادہ پاپولیشن آبادی از اچیوڈ ہوتا ہے حاصل کرنا اسٹریٹجیز حکمت عملی فار دا کنزرویشن بقا حفاظت آف لینڈ واٹر انرجی اینڈ بایولوجیکل ریسورسز آر ٹو بی امپلیمنٹڈ لاگو کیے گئے افیکٹولی مؤثر طریقے سے. اس لیے ابھی سے زیادہ شرح آبادی حاصل ہونے تک زمین آبی توانائی کے اور حیاتیاتی وسائل کو مؤثر طور پر استعمال کرنا ہوگا. مینٹیننگ برقرار رکھنا a sound and productive environment ماحول all over the world پوری دنیا میں is essential ضروری ہے. ہر طرح اچھا اور پیداواری ماحول برقرار رکھنا ضروری ہے. Okay students, we have completed the translation of unit number 12. Take care of yourself. Allah Hafiz.